scary Ammi. How did you come up with this idea? I love the word अम्मी. मुझे कोई बच्चा नहीं अम्मी कहता वैसे. हमारे ऊपर एक ब्रिटिश या एक गोरा इन्फ्लुएंस इतना ज़्यादा है कि हम उन्हीं की ज़बान बोलते हैं. लेकिन हम रियलाइज़ भी नहीं करते अम्मी या माँ में कितनी मिठास है. बट मुझे ये बहुत था कि आई वॉन्ट टू ब्रिंग बैक द टर्म अम्मी. सो वो मुझे लगता है स्कैरी अम्मी की सक्सेस स्टोरी है, बिकॉज अब पूरा पाकिस्तान अम्मी का वर्ड लाइक सुनता है और बोलता है. This much success in a little time. We want to know the secret. एक ही वजह से लोग सक्सेसफुल होते हैं, विच इज़ मेहनत. इसे अगर आप 12-14 घंटे नहीं काम कर रहे तो फिर आप नहीं सक्सेसफुल हो सकते. आई डोंट नो, हमें आदत नहीं है मेहनत करने की. आप देखो हमने ओ लेवल्स के लिए तैयारी करनी है तो हमें एक ट्यूशन टीचर चाहिए. फिर क्यों चाहिए आपको? सर पे एक डंडा क्यों चाहिए? अगर आप अपनी जिंदगी का हर एक्सपीरियंस एक लर्निंग एटीट्यूड से देखो कि मैंने इससे भी कुछ सीखना है, मैंने आज भी कुछ सीखना है, तो फिर ग्रेजुअली आप उस लेवल पे पहुंच जाते हो जहाँ पर बहुत कम लोग पहुंच सकते. आई थिंक पाकिस्तान में ना हम लोग बहुत इमोशनली सोचते हैं हर चीज़ को. मतलब इमोशनल है, बड़े जज्बाती हो जाते हैं कि हमने प्यार भी करना है तो पागलों की तरह करना है, नफरत भी करनी है तो अंधों की तरह करनी है. लिटरली जो आप सीखते हो ऑन द प्लेइंग फील्ड, जो आपको स्पोर्ट्स सिखाता है ना, कुछ नहीं सिखा सकता. मेडिसिन में भी मैंने बहुत मेहनत की, वहाँ से भी मैंने बहुत कुछ सीखा, जर्नलिज्म से भी बहुत मेहनत की. सो मुझे लगता है कि शायद यही रास्ता था मेरे लिए. Where do you see the future of Scary Ammi? My dream is कि Scary Ammi एक like household brand बन जाए for mothers. Have you ever thought of Scary Abbu? So we do have a Scary Abbu. You do have? Yes, we have. So a lot of fathers would reach out to us on Scary Ammi and say कि हम क्यों नहीं ज्वाइन कर पा रहे. Hi viewers, this is Nadia Sajid with you today. We have Scary Ammi today with us, who's not scary at all. She's a very beautiful person, a very happy person, and not scary at all. Assalamu alaikum Aisha, how are you? Walaikum salam Nadia. So good to have you here. Thank you for having me. Thank you for inviting me. Aisha, सबसे पहले आप ये बताओ कि ये Scary Ammi, how did you come up with this idea? बहुत लाइक फ़नी तो नहीं, बट एक ये स्टोरी कुछ लोग बिलीव करते हैं, कुछ नहीं. बिकॉज अब माशाल्लाह स्कैरी अम्मी इतना बड़ा हो गया है कि लोगों को लगता है कि मैंने कोई बड़ा प्लान करके, कोई बिजनेस प्लान बनाकर इसको शुरू किया होगा. सो अब क्योंकि अब मैंने बिजनेस को समझना भी शुरू कर लिया है, पढ़ना भी, तो जब लोग कहते हैं ना कि बिजनेस है क्या, लाइक व्हाट इज़ अ बिजनेस, सो जो बेस्ट आंसर मुझे लगा है, मुझे अभी तक मिला है, वो ये है कि अ बिजनेस इज़ अ सोल्यूशन टू अ प्रॉब्लम. लाइक अगर आपका जो बिजनेस प्लान है, जो आइडिया है, वो किसी का मसला हल कर रहा है तो वो एक सक्सेसफुल बिजनेस है. स्कैरी अम्मी मैंने शुरू किया था अपना पर्सनल मसला हल करने के लिए. आई हैड 4 चिल्ड्रन माशाल्लाह, एंड लाइक मैं शारान की बर्थ के बाद ना बहुत मुझे लग रहा था कि मैं बस डूब रही हूँ. लाइक 4 छोटे बच्चे, मैं बहुत ओवरवेल्म फील कर रही थी. और मैं उस तरह की मैं हूँ कि यार सब कुछ परफेक्ट हो, खाना भी परफेक्ट हो, उनके नाइट सूट्स भी मैचिंग हो, पिलोज भी पर्सनलाइज्ड हो, लाइक टाइगर मॉमी, हर बिल्कुल लाइक बाल हर वक्त कट्टे हो. तो ऑब्वियसली विद 4 स्मॉल चिल्ड्रन एंड माई हस्बैंड ट्रैवल्स अ लॉट, सो आई वाज लाइक अ सिंगल पेरेंट टू देम. सो मैं एंड माई मॉम वर्क्स, तो वो भी सपोर्ट नहीं था कि नानो कुछ काम कर देंगी. माई मदर इन लॉ वाजंट वेल, सो इट वाज मेनली मी एंड द किड्स. सो मुझे वो बहुत ओवरवेलमिंग लग रही थी. मैं उस वक्त मुझे लगा था मैं बस डूब रही हूँ और मैं अपना स्टैंडर्ड नहीं मीट कर पा रही थी. शायद दूसरों की नज़र में मैं अच्छा कर रही थी, बट मुझे लग रहा था कि मैं अपने आप को फेल कर रही हूँ, मैं अपने बच्चों को फेल कर रही हूँ. लाइक एक बहुत उस तरह का टाइम था, पोस्टपार्टम डिप्रेशन एंड ऑल. सो तब मैंने स्कैरी अम्मी शुरू किया बिकॉज मुझे सपोर्ट चाहिए थी, मुझे गाइडेंस चाहिए थी, मुझे और माओं से बात करना था जिनके 4 बच्चे हैं. बिकॉज अक्सर पीपल लाइक पागल हो, तुमने 4 बच्चे क्यों किए, 2 ही बहुत होते हैं. तो आई वॉन्टेड दैट, आई वॉन्टेड टू नो कि अच्छा नाश्ता क्या होता है बच्चों के लिए, लाइक इस तरह की छोटी. सो मैंने लिटरली अपनी खातिर शुरू किया. और फिर जब मैंने Why did you come up with this name Scary Ammi? So जो मेरा है ना बड़ा बेटा कियान, उस वक्त उसका जब उसका HSN की जब इसकी तैयारी हो रही थी ना, तो उसको ऑब्वियसली मैं बहुत डांटती थी तब और बहुत पढ़ाती थी, लाइक बहुत एक टफ टाइम था. तो कियान छोटा था, ही वाज लाइक 5, तो वो अपने अब्बू को दादा को कहता था मामा इज़ वेरी स्कैरी, मामा इज़ वेरी स्कैरी. सो इसलिए एंड देन मेरे फिर नंबर 2 ने भी शुरू कर लिया कि मामा का स्कैरी मूड है, फिर रानिया. सो इस तरह एंड अम्मी, बिकॉज आई लव दैट नेम अम्मी. मुझे लगता है हम इतना गोरा हो गए हैं ना, लाइक मॉम एंड मॉमसी एंड मामा.
I love the word अम्मी. मुझे कोई बच्चा नहीं अम्मी कहता वैसे, बिकॉज यही मसला है ना कि हमारे ऊपर एक ब्रिटिश या एक गोरा इन्फ्लुएंस इतना ज़्यादा है कि हम उन्हीं की ज़बान बोलते हैं, लेकिन हम रियलाइज़ भी नहीं करते कि अम्मी या माँ में कितनी मिठास है. भी लाइक मैं भी अपनी अम्मी को मामा कहती हूँ, मेरे बच्चे भी मुझे मॉम मामा, लाइक यू नो, like the American British terms. But I love the term अम्मी, so I really wanted कि मुझे कोई ना कोई अम्मी कहे. तो अब स्केरी अम्मी की वजह से हर बंदा अम्मी कहता है, बट मुझे ये बहुत था कि आई वॉन्ट टू ब्रिंग बैक द टर्म अम्मी. सो वो मुझे लगता है स्केरी अम्मी की सक्सेस स्टोरी है, बिकॉज अब पूरा पाकिस्तान अम्मी का वर्ड लाइक सुनता है और बोलता है. You are a doctor, you are a very famous journalist, you worked for BBC, we are so proud to hear this. और लेकिन अब your identity is founder of Scary Ammi. How do you feel about it? So मुझे डॉक्टर बनने के लिए यू वर्कड सो हार्ड, जर्नलिस्ट में उस लेवल BBC तक जाने के लिए यू मस्ट हैव वर्कड वेरी वेरी हार्ड टू प्रूव योरसेल्फ, लेकिन आपकी आइडेंटिटी, आशा नाइसर की आइडेंटिटी है फाउंडर ऑफ स्केरी अम्मी. सो मुझे लगता है नादिया के what you are today, like जो आप आज हो ना, वो उस चीज़ का प्रोडक्ट है जो आपने काम किया हुआ है. और जो लाइक अगर शायद अगर मैं डॉक्टर ना होती, शायद अगर मैंने कंटेंट को ना समझा होता, जर्नलिज्म ना किया होता, तो मैं स्केरी अम्मी ना चला सकती या इस लेवल पे ना चला सकती. सो अरुंधति रॉय एक बड़ी फेमस राइटर है, तो उसको वंस आई वाज इंटरव्यूइंग हर, तो शी रोट हर फर्स्ट बुक एट द एज ऑफ 41, पहली बुक. तो मैंने अरुंधति से यही पूछा कि इतने साल क्यों लगे आपको लिखने में, बिकॉज आई थिंक वो बड़े सालों से सोच रही थी. तो शी सेड बिकॉज मैं इतने साल तैयार कर रही थी अपनी किताब, और फिर जब उसने लिखी वो किताब तो द बुक वन द बुकर प्राइज, मतलब इट वाज लाइक अ ह्यूज डील. एंड वो भी मुझे यही कही थी कि यू नो अगर मैंने तब पहले ये काम ना किया होता, फिर ये काम ना किया होता, तो शायद मैं वो किताब ही ना लिख पाती. तो मुझे भी लगता है कि अगर आप अपनी ज़िंदगी का हर एक्सपीरियंस एक लर्निंग एटीट्यूड से देखो कि यू नो मैंने इससे भी कुछ सीखना है, मैंने आज भी कुछ सीखना है, तो फिर ग्रेजुअली आप उस लेवल पे पहुंच जाते हो जहाँ पर यू नो बहुत कम लोग पहुंच सकते हैं. बिकॉज डिफरेंस तो यही है, हर इंसान इज बॉर्न विद पोटेंशियल, हर इंसान इज बॉर्न विद द एबिलिटी टू क्रिएट एंड ट्रांसफॉर्म. डिफरेंस ये है कि यार कौन रोज अपने आप को बेहतर से बेहतर करता है, यू नो अपने आप को ट्रांसफॉर्म करता है. सो फॉर मी यू नो मेडिसिन में भी मैंने बहुत मेहनत की, वहाँ से भी मैंने बहुत कुछ सीखा, जर्नलिज्म से भी बहुत मेहनत की. सो मुझे लगता है कि शायद यही रास्ता था मेरे लिए. एंड यू नो हु नोज वेयर द रास्ता विल कीप टेकिंग मी. बट मेरी अपने लिए हमेशा ये कोशिश होती है कि मैं जो भी करूँ, कुछ भी करूँ ज़िंदगी में, मैं उसको अपनी यू नो बेस्ट कोशिश से करूँ, और फिर आगे बरकत तो अल्लाह ने डाल दी. सही. स्केरी अम्मी इज एंटरटेनिंग मोर देन 1 lakh members in the world, all over the world. How do you feel about it? It's a big number. Yes. अच्छा, मेरे लिए नंबर से ज़्यादा लाइक नंबर्स ऑब्वियसली मैटर अ लॉट, बट मेरे लिए ये बात मैटर करता है कि यू नो 1 लाख ख़ानदान लाइक एक बेहतर ज़िंदगी जी रहे हैं, बिकॉज उनको इतना कुछ सीखने को मिल रहा है. 1 लाख माएँ बेहतर हो रही हैं, लाइक 1 लाख बच्चे यू नो या 2 लाख या 4 लाख बच्चे एक बेहतर तरह से उनका ब्रॉटअप हो रहा है. सो इम्पैक्ट रियली मैटर्स टू मी कि वाइल 1 लाख मदर्स इज अ ह्यूज नंबर, बट जब आप सोचते हो कि यार हर माँ एक जनरेशन को बड़ा कर रही है, दैट्स लाइक लैक्स ऑफ फैमिलीज. सो दैट्स रियली व्हाट आई वांट कि यू नो पाकिस्तान की हर माँ के पास वो रिसोर्सेज हों, वो एजुकेशन हो, वो गाइडेंस हो, जो उसको एक लाइक A+ माँ, एक अमेरिकन माँ, एक ब्रिटिश माँ से बेहतर माँ बना सकती है, या उस लेवल की बना सकती है. अभी तो हमें इतना कुछ पता ही नहीं होता, यू नो हम गलतियों में ही बच्चे पल रहे होते हैं. कभी मैंने इतना देखा है बच्चों को, 8 महीने की बच्ची को आप कोका कोला फीडर में पिला दो, इसलिए नहीं कि आप एक बुरी माँ हो, आपको पता ही नहीं है. अब चीनी हमारे यहाँ इतना कॉमन है कि आप चीनी दूध में और रात को पिलाते हो, नॉट अंडरस्टैंडिंग कि चीनी के हाइपर एक्टिविटी पे, अटेंशन डेफिसिट, यू नो एक्सेट्रा. टीवी के आगे बिठाना या टीवी के आगे बैठकर बच्चे को खाना खिलाना कितनी एक नॉर्मल बात थी और अभी भी है. अच्छा आयशा, in just 2.5 years you have 1 lakh members, और ये जैसे आपके मेंबर्स हैं 1 लाख, जो वैसे लोग आपको फॉलो करते हैं अपने फ्रेंड्स के थ्रू, और आपके बारे में कोई ऐसा टॉपिक है बहुत रेलिवेंट उनकी लाइफ से रिलेटेड, सो वो तो आई थिंक बहुत ज़्यादा है. सो दिस मच सक्सेस इन अ लिटिल टाइम, वी वांट टू नो द सीक्रेट, लाइक इज इट योर हार्ड वर्क, और लाइक what dedication does it take
to grow success in such a little time? पता है अभी मैं कल ही पढ़ रही थी एक चाइनीज़ एंटरप्रेन्योर, ही इज़ लाइक 28, इसी तरह की उसकी एज है, एंड उसने लाइक ही इज़ बिकम अ मिलियनियर, उसने नई कंपनी बेच दी. तो उससे भी किसी ने पूछा कि भाई व्हाट मेड यू सक्सेसफुल, तो ही सेड कि एक ही वजह से लोग सक्सेसफुल होते हैं, विच इज़ मेहनत. ही सेड अगर आप 12-14 घंटे नहीं काम कर रहे तो फिर आप नहीं सक्सेसफुल हो सकते. एंड उसकी बात मुझे इतनी स्ट्राइक की कि मुझसे भी बहुत लोग पूछते हैं कि तुम कैसे हो सक्सेसफुल, कैसे हो, एंड अक्सर मैं उन्हें नहीं बता पाती, बट उसकी बात पढ़ के आई वाज लाइक कि यार इसका आंसर लिटरली इतना सिंपल है कि आई वर्क, मतलब लिटरली कि मैं 12 घंटे दिन में अभी भी काम करती हूँ. लाइक इवन दो अब माशाल्लाह आई हैव अ बिग टीम, लेकिन फिर भी लाइक मैं आई ट्राई एंड बैलेंस विद माई किड्स. सो मैं लाइक सुबह बहुत जल्दी उठती हूँ, आई वेक अप एट लाइक 4 in the morning. सो मैं बच्चों के लाइक उठने से पहले अगर मेरे बच्चे टेनिस पे गए हुए हैं तो आई हैव माई लैपटॉप विद मी, आई बी ऑन माई गूगल शीट्स. लाइक मैं लिटरली मुझे लगता है कि अगर मैं उठी हुई हूँ ना तो मैं काम कर रही हूँ या बच्चे पाल रही हूँ और मैं कुछ नहीं कर रही. So एंड अक्सर मैंने दोनों को मिक्स किया होता है कि कोई वीडियो बनानी है तो उसमें मेरे बच्चे होंगे या यू नो, ताकि वो भी इन्वॉल्व हो. अगर बच्चों का मैं कुछ काम कर रही हूँ तो उससे मैं कंटेंट. हाँ, एक तो इसलिए कि वो इन्वॉल्व हो, दूसरा नादिया कि अगर आप इतने घंटे काम करोगे और आपने माँ भी होना है तो फिर ऑब्वियसली आपको दोनों को मिक्स कहीं ना कहीं करना है. So 12 hours a day for a woman. Yes. Wow. It's a lot of hard work. So proud of you. Lot of hard work. Hard work हम करते नहीं हैं, but हम we want to be successful, we want to have money, we want to have fame, but without hard work. ये थोड़ा सा problem है पाकिस्तानी नेशन में. So वो जो उससे बाहर निकल आता है, उस mindset से hard work करता है, I've seen all of them are very successful. That's the key. Absolutely, I agree. पर मुझे लगता है कि स्पेशली लाहौर में एक थोड़ा सा आई डोंट नो, हमें आदत नहीं है मेहनत करने की. आप देखो हमने ओ लेवल्स के लिए तैयारी करनी है तो हमें एक ट्यूशन टीचर चाहिए. भाई क्यों चाहिए आपको? सर पे एक डंडा क्यों चाहिए कि आप केमिस्ट्री पढ़ो, अब ये पढ़ो? आप खुद क्यों नहीं रिसर्च करती? अगर आपने लाइक कुछ भी करना है तो हमें या सर पे डंडा चाहिए. सबसे बड़ा मसला पाकिस्तान के कॉर्पोरेट्स में क्या है, लोग टाइम पे दफ्तर ही नहीं आते, और आते हैं तो उनकी टी ब्रेक्स नहीं खत्म होती. मतलब मैं भी दफ्तर से ही काम करती हूँ, मैंने कभी लंच ब्रेक नहीं ली, बिकॉज मुझे ऑनेस्टली लगता है कि यार ये जो आधा घंटा मैंने सिर्फ खाना है उसमें मैं अपना काम कर लूँ ताकि मैं बच्चों के साथ जाके खाना खाऊं, लाइक डिनर या जो भी. सो मुझे तो ये कॉन्सेप्ट कभी भी नहीं समझ आया कि लंच ब्रेक्स, टी ब्रेक्स, बिकॉज फॉर मी इट्स लाइक अ वेस्ट ऑफ टाइम कि आप काम करते करते कर लो, बिकॉज आपने बेसिकली आपके पास घंटे तो वही हैं 24, तो उतने में आप जितना कुछ घुसा लो. So, इतने लंबे वर्किंग आवर्स में हाउ डू यू रिलैक्स योर बॉडी एंड माइंड? You take any breaks, small breaks को लेते हो इस तरह से मेडिटेशन के लिए? आई थिंक कि कुछ ना कुछ सफ़र करता है, जाहिर है. जब आपके बच्चे भी छोटे हों और आप घंटे भी काम कर रहे हो तो फिर कुछ ना कुछ सफ़र करता है. सो आई फील मेरी स्टोरी में मैं सफ़र करती हूँ, विच इज़ नॉट अ गुड थिंग एंड इट्स नॉट समथिंग जो मैं एडवोकेट करती हूँ. मैं अक्सर लोगों को कहती हूँ कि यार आप अपने आप को फर्स्ट रखो ताकि आप अपने काम को और अपने बच्चों को और अपनी ज़िंदगी को सब कुछ दे सको. लेकिन मुझे कभी कभी कुछ सम डेज मैं वो अचीव कर पाती हूँ. सो बिकॉज मैं सुबह जल्दी उठती हूँ तो लाइक सुबह की नमाज, मैं आई डोंट डू मेडिटेशन बट आई लव द मॉर्निंग नमाज, एंड देन आई लव लिसनिंग टू जो सुबह के अज़कार होते हैं विच आर ऑल्सो वेरी मेडिटेटिव. एंड देन मेरे अपने बच्चे भी सुबह उठे होते हैं, सो आई वॉक जब वो टेनिस खेल रहे हो या वो, सो दैट इज़ वेरी गुड. यस, एंड बीच में आई ट्राइड लाइक 10 minute वर्कआउट्स भी अगर हो जाए ना, बिकॉज आपको अपना हार्ट रेट पंप अप करना है. सो उस तरह की चीज़ें आई ट्राई डूइंग. बट देन फिर वो भी दिन होते हैं जब एक बच्चा रो रहा है या काम का इतना प्रेशर है या कुछ ऐसा हुआ है कि मैं वो नहीं कर पाती. बट आई ट्राई टू मेक श्योर कि little things help me. I think, Nadia, what is most important is mindful living. Like मैं सबको कहती हूँ कि अगर आप अपनी सारी डिसीजंस के पीछे एक थॉट प्रोसेस रखो ना तो आपकी पूरी ज़िंदगी ज़्यादा होलिस्टिक होती है. लाइक अ वेरी स्मॉल एग्जांपल, फॉर एग्जांपल इतने लोग सुबह सीरियल खाते हैं, राइट, नॉट रियलाइजिंग कि सीरियल इज़ प्रोसेस्ड फूड, सीरियल में चीनी होती है. अगर आप सीरियल सुबह खा रहे हो तो आप अपनी बॉडी को बेसिकली एक पॉइजन दे रहे हो, राइट. तो आप सीरियल की जगह ग्रेनोला खा लो, ग्रेनोला की जगह आप नट्स खा लो, आप पावर फूड्स खा लो. छोटे छोटे स्टेप्स हेल्प यू
ٹیک بیٹر کیئر آف یور سیلف. سو لائک میرے گھر اگر آپ نے اسٹرابریز ہی خریدنی ہے تو آپ پیسٹیسائڈ فری اسٹرابریز خرید لو, یو نو لٹل اسٹیپس. تو اب لائک پہلے آئی ریمبر میں دفتر جاتی تھی ان مائی چپلس, اس کی وجہ سے میری واک افیکٹ ہوتی تھی ظاہر ہے, بیکاز آپ کتنے جوتے رکھو گاڑی میں, ہیلز بھی رکھو, چپلز بھی رکھو, جاگرز بھی رکھو. اب آئی گو ان مائی جاگرز کہ خیر ہے, if I'm in my casual shoes, اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ میں واک کر کے جاتی ہوں. اگر موسم اچھا ہوا تو I walk after office, because you have those things ready. پہلے I remember I used to feel dehydrated. Now I always take 2 water bottles. So these little steps help you lead a healthier life. You know what's the best thing I like about Scary Yummy, and I'm sure کہ سب کا یہی ہے, you don't stick on one topic. کسی اس پہ ایک ہیلتھ کے اوپر یا پالیٹکس کے اوپر یا فیملی ایشوز کے اوپر ریسٹرکٹیڈ نہیں ہے. اٹس ڈسکسنگ ایوری تھنگ ان لائف جو آپ کا ہے. سو آپ بتاؤ سب سے زیادہ اب تک کون سا ایشو زیادہ ڈسکس ہوتا ہے؟ آئی تھنک پالیسی پہ ہم نے بہت بات کی ہے جو اکثر لوگ نہیں کرتے. وہ پالیسیز جو ماں کو افیکٹ کریں. تو ہم نے جب اسموگ کا ایشو تھا تو ہم نے منسٹر آف ایجوکیشن کے ساتھ بہت کام کیا. پھر ہم نے یہ جب LGS کا ایک وہ ہراسمنٹ, I was about to ask you, جب اتنے سیریس اور اتنے سینسٹیو ایشوز آتے ہیں, how do you deal with that? I deal with everything the same way by trying to be sensitive and trying to be empathetic and trying to provide a platform. اچھا مجھے لگتا ہے کہ آپ کو اگر کوئی اس طرح کا ٹاپک ہے, گھبرانا یا اس کے اوپر بات نہ کرنا سے تو کوئی حل نہیں ہونے والا. ہماری عادت ہے نا پاکستان میں ہر چیز کو چھپا دو, الماری میں چھپا دو, رگ کے نیچے چھپا دو. تو میں نہیں بلیو کرتی. آپ کو یاد ہے وہ جو ایک کیس تھا وہ بھی بہت ہوا تھا جس میں وہ جو ایک وائف تھی اس نے اپنے ہسبینڈ کے گھر ریڈ کیا, ادھر کوئی ماڈلز اور ایکٹریسز تھیں, وہ والا کیس رائٹ. تو اب وہ جو وائف تھی نا, وہ ویسے بائی دا وے سوری وہ لاک ڈاؤن میں آیا تھا, پیپل ہیڈ نتھنگ ٹو ڈو. اس میں وہ ایک وہ جب ویڈیو آ گیا تو ایوری ون وینٹ کریزی بیکاز وہ ان کی اس بورنگ ڈل لائف میں ایک بہت بڑا انٹرٹینمنٹ بن کے آیا یار. اور وہ جس طرح ویڈیوز نکلی اور سب کچھ, سو وہ دا مدر واز دا وومن جس نے ریٹ کیا تھا نا, دا وائف, وہ بھی اسکیری امی پہ ہے. تو میں نے آئی ریمبر کہ اس ایشو پہ بھی ہم نے بہت بات کی. سو انیشلی میں نے کہا کہ مجھے ایکچولی اس لڑکی کے ساتھ سمپتھی تھی کہ ایک مطلب اس کو لگا کہ اس کا گھر ٹوٹ رہا ہے اور اس نے یہ اسٹیپ لیا. ہاں اس نے کچھ چیزیں بہت غلط کی, لائک مارنا شارنا یہ وہ, بٹ میری لائک مجھے ہمدردی تھی اس کے ساتھ. آدھی اسکیری امی نے کہا کہ ہمیں بالکل ہمدردی نہیں ہے اور آپ غلط کہہ رہی ہیں. اینڈ میں نے وہ بات بالکل نہیں مائنڈ کی بیکاز آئی بلیو یار پاکستان میں عورت کو کہاں چانس ملتا ہے اپنا اوپینین دینے کا, ڈبیٹ کرنے کا. بھائی مجھ سے بھی اگر آپ ڈس ایگری کر رہے ہو آپ کرو, بٹ ایٹ لیسٹ آپ کے پاس ایک جگہ تو ہے نا. اگر آپ ہسبینڈ سے ڈس ایگری کرو تو آپ بتا ہی نہیں سکتے, مدر ان لا سے ڈس ایگری کرو تو آپ کو چپ رہنا پڑتا ہے. آپ ڈس ایگری کرو, آپ ضرور کرو, بس تمیز کے دائرے میں رہتے ہوئے, جو دل جائے گا. سو ادھر ایک بڑی ڈبیٹ چلی کہ کس کی سائڈ پر ہیں. ٹرو. سو مشکل ہو جاتا ہے وہ آپ کے لیے ٹو بی آن ون سائڈ. یس اینڈ اس طرح کے ایشوز سے جنرلی لوگ کہتے ہیں کہ ان سے دور رہو, بٹ آئی ڈونٹ بلیو ان دیٹ. آئی واز لائک کہ نہیں یار, جو آپ کا اوپینین ہے سو ہے, اینڈ یو جسٹ پٹ اٹ. یس اینڈ لوگوں کو بھی وائی شوڈ دے ناٹ, مطلب یہی تو زمانہ ہے جہاں پر فریڈم آف پریس ہے, فریڈم آف اسپیچ ہے, اس کو بھی ہم ختم کر دیں. یو فیل کہ پاکستان میں جو وومن ہے وین دے کامنٹ آن اینی ٹاپک, اور باہر جو ابراڈ پاکستانی ہماری وومن ہے دے کامنٹ آن اینی ٹاپک, کچھ ڈفرینس ہوتا ہے یا سب سیم ہی ہے؟ آئی تھنک پاکستان میں نا ہم لوگ بہت ایموشنلی سوچتے ہیں ہر چیز کو. ہمارا گٹ ریئیکشن بڑا ایموشنل ہے, بڑا ہارش ہے, مطلب ایموشنل ہے, بڑے جذباتی ہو جاتے ہیں کہ ہم نے پیار بھی کرنا ہے تو پاگلوں کی طرح کرنا ہے, نفرت بھی کرنی ہے تو اندھوں کی طرح کرنی ہے. مطلب وی آر ویری کہ نہیں, مطلب ابھی میں نے ایک ویسے ہی پوسٹ لگائی, مجھے کسی نے کہا کہ یار پاکستان میں نا ہر دوسرا آدمی امیگریشن کرنا چاہتا ہے, ٹھیک ہے. اب وہ بندہ امیگریشن لائر تھا, تو میں نے کہا نہیں ایسے نہیں ہو سکتا. ہی سیڈ ایسا ہی ہے, تو آئی واز لائک ایمی لگا ہوا ہے. تو میں نے ایمی پوسٹ لگائی کہ آپ لوگوں کا کیا خیال ہے, کیا اتنے لوگ چاہتے ہیں امیگریشن.
تو اس پہ بھی ایک ڈبیٹ ہو گئی کہ کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ پاکستان اس قابل نہیں ہے یہاں آ جائے, کچھ کہہ رہے تھے کہ ہے قابل. بٹ میں ان کی لینگویج سن رہی تھی, میں سوچ رہی تھی کہ یار ٹاپک تو یہی تھا نا کہ امیگریشن لوگ کرنا چاہ رہے ہیں کہ نہیں, پاکستان کی تو ایز سچ کوئی مطلب یہ بات تو نہیں تھی کہ پاکستان اچھا ہے یا برا ہے, بات یہ تھی کہ یار امیگریشن یا سیکنڈ پاسپورٹ آپ لوگ چاہتے ہو کہ نہیں. لیکن اس پہ ایک اتنے جذباتی جواب تھے. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ ہم لوگ نا اپنی ڈیسیژنس اپنے دل سے لیتے ہیں. لائک ہم لوگ سب کچھ دل سے سوچتے ہیں کہ دل آ گیا بیٹی کے لیے اس آدمی کو داماد چن لیا. یہ کو ہم ریسرچ نہیں کرتے کہ داماد اصل میں ہے کیسا, بس دل آ گیا. گورے اینڈ امیریکنس نا بہت لاجکلی سوچتے ہیں. پاکستانی ویمن ابراڈ, پاکستانی ویمن ہو لیو ابراڈ, آئی تھنک یار آپ کے اوپر انوائرمنٹ کا تو بہت امپیکٹ ہوتا ہے فار شیور. سو آبویسلی جو پاکستان کی عورتیں باہر رہتی ہیں ان کی لینگویج تھوڑی سی زیادہ کلچرڈ ہو جاتی ہے, اور ان کے ٹائم مینجمنٹ وہ بہت بہتر سیکھ لیتی ہیں بیکاز انہیں اتنا کچھ خود کرنا ہوتا ہے. جو لوگ پاکستان میں رہتے ہیں یہاں پر بیکاز عورتوں کے پاس ٹائم زیادہ ہے, بیکاز ہمارے پاس جن لوگوں کے پاس ڈومیسٹک ہیلپ ہے ان کے پاس بہت زیادہ ڈومیسٹک ہیلپ ہے, تو اس لیے ان کے پاس کیونکہ ٹائم زیادہ ہے تو ادھر وہ سوشلائزنگ میں زیادہ لگتی ہیں. پتہ ہے آپ جس چیز میں زیادہ ٹائم اسپینڈ کرتے ہو نا آپ اسی وہی بن جاتے ہو, رائٹ, لائک لٹرلی آپ وہی بن جاتے ہو. اس لیے تو قرآن میں بھی ہے نا کہ اپنی صحبت چنو, یا لائک امیریکنز بھی کہتے ہیں یو آر نون بائی دا کمپنی آف دا 5 people you spend time with. So obviously اگر آپ پاکستان میں ہو اور آپ کمیٹی سرکلز میں ہو, سوسائٹی سرکلز میں, تو پھر آپ وہی زبان بولو گے, وہی سوچو گے, وہی کرو گے. اگر آپ باہر ہو تو ایک تو آپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا, تو آپ بہت زیادہ ٹائم اپنی فیملی کے ساتھ اسپینڈ کرتے ہو جسٹ بیکاز ادھر کا سسٹم ہی ایسا ہے. اینڈ دین آپ مطلب تھوڑا سا وہاں پر سسٹم ایسا ہے کہ آپ بہت سلیکٹیو لوگوں کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرتے ہو. سو آئی فیل ایز اے ریزلٹ وہاں پر فیملی بانڈنگز بہتر ہیں دین پاکستان. ایون دو پاکستانی فیملیز باہر, پاکستانی فیملیز ادھر, وہاں پر فیملی بانڈنگ بہتر ہے. وہاں پر تھوڑی زیادہ ایک لاجیکل اپروچ ہے چیزوں کو. ہر عورت بھی وہاں پر سیکھ جاتی ہے فائنانسز مینیج کرنا, پیٹرول ڈالنا, گیس ڈالنا. یہاں پر تو ہم سوچ بھی نہیں سکتے, لائک مجھے بھی نہیں آتی گیس ڈالنا, جو کوئی اچھی بات نہیں ہے, بٹ کبھی ضرورت ہی نہیں پڑے گی تو بندہ سیکھ لے گا. بالکل بالکل. اسکیری امی سے ہٹ کے بات کرتے ہیں. یہ ہمارے اس میں جو پروگرام ہے اس میں فٹنس میں فزیکل ہیلتھ اور مینٹل ہیلتھ کے بارے میں وی وانٹ ٹو ڈسکس. So you were president of sports society at your college time. So بتاؤ, does it still continue? You still do any sports? اپنے بچوں کو آپ کتنا encourage کرتے ہو to do sports? How much is it important for you? کتنی اس کو importance دیتے ہو ابھی آپ؟ So I'm obsessed with sports. I've always been obsessed. لیکن I think جب میں ایک مدر بن گئی تھی نا تو میں تو بہت obsessed ہو گئی تھی. I still remember کہ کیان ابھی بہت چھوٹا تھا, like 3-4 months کا تھا, تو جو میں نے اس کو amongst the پہلے کھلونے جو میں نے اس کو دیے تھے was a tennis ball. کہ you know جب اس نے like crawling سیکھا تھا تو I would slide the ball on the floor. I would give him footballs. ابھی I think وہ 1.5 years کا تھا تو I had a coach for him کہ اس کو ہرڈل سکھائیں, اس کو یہ سکھائیں. لیکن میں بہت obsessed تھی. کیا آہل کے ساتھ بھی I was very much like جو اگر کہیں بیبی فٹ بال کیمپ نہیں ہوتے تھے تو میں خود شروع کر لیتی تھی. with رانیا also and now with شران. میں like اپنے بچوں کو ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ یار جو آپ اسپورٹس سے سیکھتے ہو نا وہ آپ اصل میں like میں نے دنیا میں ٹاپ کیا ہوا ہے in my exams O levels میں and all. لیکن میں نے پنجاب میں ٹاپ کیا ہوا ہے in medicine. like بٹ لٹرلی جو آپ سیکھتے ہو آن دا پلینگ فیلڈ, اپنے بارے میں بھی سیکھتے ہو جب آپ اپنے آپ کو پش کرتے ہو مینٹلی, فزیکلی, ٹینس میں, فٹ بال میں, جس بھی اسپورٹ میں, یا جب آپ ایز اے ٹیم اپنے آپ کو پش کرتے ہو, کوئی لائک آئی مین دیر از نو کمپیریزن. جو آپ کو اسپورٹس سکھاتا ہے نا کچھ نہیں سکھا سکتا. سو آپ سیشنز وہ کرتے ہو اس پہ ڈسکس اپنے اسکیری امی پہ؟ بہت. وی ڈو اے لاٹ آف اسپورٹس ٹاک, اور میں اپنے بچوں کی ہر وقت ویڈیوز ڈال رہی ہوتی ہوں. دے آر آلویز ڈوئنگ اسپورٹس. لاک ڈاؤن میں بھی لائک آئی واز ویری اسٹرکٹ ود دیم. لاک ڈاؤن میں لائک آن لائن کازمک یوگا, پی ای ود جو, گھر پہ کوچ کو بلا لینا, میرے ہسبینڈ اور میں نے کر لینا, بٹ ایکٹیویٹی تو ان کی مسٹ ہے. اینی ٹپ فار مومس؟ اب آئی تھنک you know we don't even know if it will open after Eid. So I've matlab اگر کھلے گا بھی تو it's just going to be like for a month because summer holidays پہ start ہو جائیں گی. Yes. So لو مطلب یہ ڈسکشن ہوئی ہے کہ سمر ہالیڈیز نہ دیں اس سال, لیکن
you know, لاہور جیسے اور پاکستان میں اتنی گرمی ہے اینڈ آر اسکولز آر ناٹ equipped. مطلب لائک مائی بوائز گو ٹو HSN, ادھر تو اے سیز نہیں ہے, رائٹ. سو ہم لوگ مطلب وی آر ناٹ ریڈی for our children to go to school in June, July, you know, because ہمارے schools نہیں ready, ہمارے بچے نہیں ready, ہمارے کپڑے نہیں ready, ہمارے پاس facilities نہیں ہیں, تو اتنا آسان نہیں ہے کہنا کہ summer holidays نہ کریں, you know, because obviously اس کے پیچھے سالوں کی preparation ہے. like کوئی وجہ ہے کہ اتنے سالوں سے summer vacations ملتی ہیں, because ہمارے temperatures are unbearable. تو ان temperatures میں اگر بچوں کو school بلا رہے ہو تو آپ کے پاس کیا hydration facilities, schooling نہیں ہے, یا and like آپ انٹالریبل کنڈیشنز میں تو کسی کو نہیں نا پڑھا سکتے. آپ لوگوں کو گرمی میں بٹھا کر وہ ابل رہے ہیں تو نہیں کہہ سکتے کہ پڑھو, مطلب پڑھائی کے لیے آپ کو ایک ماحول چاہیے. سو آئی ڈو بلیو کہ this has become a way of life for us, at least for now. And اس لیے best is to make the best of it. تو میں نے تو آن لائن آپ کو بہت ریسورسز مل جاتے ہیں. سو میں تو یہی ریکمینڈ کروں گی کہ یو نو میک شیور کہ آپ کے بچے کو فٹنس مل رہی ہے, میک شیور آپ کے بچے کو اسلامک ایجوکیشن مل رہی ہے, پڑھائی مل رہی ہے اور سوشلائزنگ مل رہی ہے. آئی نو یہ بہت مشکل ہے. سوشلائزنگ وہ کیسے؟ تو میں نے جو کیا ہے وہ یہ تھا کہ obviously cousins آپس میں مل لیں, because cousins ایک یو نو ملتے رہتے ہیں تو ان کا ایک وہ بن جاتا ہے پوڈ سا. اینڈ دین آپ زوم پہ بچوں کی پلے ڈیٹس ارینج کر لو تاکہ ایٹ لیسٹ ایک دوسرے سے بات تو کر رہے ہیں. آپ 2-3 بچیوں کے ساتھ پلے ڈیٹس کر لو, پھر انہیں کو بار بار بلاؤ, بیکاز آئی فیل کہ ہم یہ ریئلائز بھی نہیں کر رہے کہ اس پینڈیمک کا مینٹل امپیکٹ بچوں پہ کتنا ہے, اور پھر ان کے اوپر سوشل امپیکٹ کتنا ہے, ایموشنل امپیکٹ کتنا ہے. اچھا, where do you see the future of Scary Ammi? My dream is کہ Scary Ammi ایک like household brand بن جائے for mothers, کہ جب کوئی like ماں becomes a mom, تو you know even when she's thinking or becoming a mom, she downloads the Scary Ammi app, and اس کو ہر چیز ادھر ملے. ہمارے Scary Ammi کے سینٹرز ہوں جہاں پر مدرس کی کاؤنسلنگ ہو, like Scary Ammi. مطلب میری ڈریمس تو بہت زیادہ ہے, Scary Ammi کی اپنی رینج آف ڈائپرز ہوں, مطلب یس لائک ویری بگ ڈریمس, بٹ لیٹس سی انشاءاللہ. All the best. یس کہ کہاں Have you ever thought of Scary Abbu? So we do have a Scary Abbu. You do have? Yes, we have. So a lot of fathers would reach out to us on Scary Ammi and say کہ ہم کیوں نہیں جوائن کر پا رہے, you know, because اب fathers بھی انوالو ہو رہے ہیں, تو بڑی غلط بات ہے کہ ہم بھی اپنے ایشوز ہوتے ہیں. یس, and ہم کیوں نہیں جوائن کر پا رہے. سو ہم نے شروع کیا تھا Scary Ammis and Abbus, اور وہ اس کے ماشاء اللہ 11,000 ممبرز ہیں, وچ از اے بگ نمبر فار دا فیکٹ کہ فادرز تو میرا خیال تھا شاید دوستوں بھی نہ جوائن کریں. اینڈ اس سے بہت مزے کی اسٹوریز ہوتی ہیں. یس, آئی ریمبر ویلنٹائنس ڈے پہ جب ہم نے Scary Ammi پہ کیا نا کہ ہر ماں اپنی لو اسٹوری لکھے, تو Scary Abbu پہ باپ لکھنا شروع ہو گئے, اور وہ میں نے کبھی زندگی میں نہیں پڑھی تھی ایک آدمی کا پرسپیکٹو. میں اپنی بیوی کو ایسے ملا, اٹ واز سو کیوٹ. Must be very interesting. I will go and check it. Yes, you must. Okay. آپ کو بلایا تھا یہاں پہ to interview as a successful businesswoman, but you are a very inspirational mom. آپ کے اگر گھر میں ایک سیکرٹ ریسورسز سے پتہ چلے کہ نیچے آ جائیں تو ایک پورا روم تیار ہے with full of medals and trophies and certificates of your kids. So ایک بزنس وومن ہونے کے ساتھ اور ایک ورکنگ وومن ہونے کے ساتھ, how come it's possible? نادیا, I've always prioritized my kids, اور میری ہمیشہ یہ کوشش ہوتی ہے, بیکاز مجھے لگتا ہے کہ اگر لائک میں نے پیدا کیے ہیں, اگر وہ میری رسپانسبلٹی ہیں, تو ان کا تو میرے پاس بہت کم ٹائم ہے, پھر obviously وہ بڑے ہو جائیں گے, رائٹ. سو اس لیے جب بھی کوئی ایسا ہوتا ہے کہ میرا کام ہے اور میرے بچے ہیں, تو مائی بچے آلویز وین. اینڈ لائک اکثر مطلب آئی ریمبر انویسٹر پچز بھی ہو رہی ہوں گی, تو کبھی میرا بچہ میری گود میں ہوگا, یا وہ دے ول بی اے پارٹ آف اٹ, یا لائک کسی نہ کسی طرح میرے بچے آر آلویز اے پارٹ آف وٹ آئی ڈو. اینڈ لائک ایون فار می آئی بلیو, اس لیے میں کوشش یہ کرتی ہوں کہ میں اپنا دن شروع اپنے بچوں کے ساتھ کرتی ہوں, بیکاز تب آپ سب سے زیادہ فریش ہوتے ہو نا, جب آپ اٹھتے ہو اور آپ کا مائنڈ فریش ہوتا ہے. تو میں لائک صبح کے 4-5 گھنٹے انہیں دیکھ کر پھر ہی یس
बिकॉज मुझे लाइक बहुत तसल्ली होती है कि मैंने उनको नाश्ता खुद खिलाया है और उनको मैं स्पिनच एंड आमंड्स एंड फ्लैक्स सीड्स एंड ग्रेनोला सब कुछ खिलाकर उनके साथ टाइम स्पेंड करके उनको फिजिकल एक्टिविटीज करवा कर उनको कुरान लाइक जो भी मुझे होता है कि यार वो टाइम मैंने उन्हें दे दिया. फिर ऑब्वियसली जब वो अपना ऑनलाइन स्कूल कर रहे हैं या जो भी कर रहे हैं तब मैं अपने काम पर होती हूँ. एंड बाय द टाइम आई कम होम तो तब वो भी थके होते हैं, मैं भी, तो तब हम करते हैं चीज़ें इकट्ठे. बट ऑब्वियसली वो एनर्जी तो नहीं होती. बट सुबह का टाइम इज लाइक अ गिफ्ट फॉर मी एंड आई स्पेंड इट ऑल ऑन देम. सो यू आर सेइंग कि अगर आप अपने बच्चों को अच्छा टाइम दोगे, क्वालिटी टाइम दोगे, सो दैट विल हेल्प अ लॉट. यस, एंड आई थिंक दैट इज देयर राइट. लाइक एंड बहुत सी माएँ जो है ना रात का टाइम बच्चों के लिए रखती है. मुझे लगता है कि दैट्स नॉट अ गुड आइडिया कि आपने दिन का बेस्ट टाइम जब आपके अंदर एनर्जी थी में आप कुछ कर सकते, वो आपने बच्चों को नहीं दिया. वो आपने अपने दफ्तरों को दिया या वो. सो मैंने अपने लिए सोल्यूशन ढूंढी है कि यार आप 4 बजे उठ जाओ, ना उठो 8 बजे, 4 बजे उठ जाओ. आपके पास इतने घंटे हैं, अब वो सारा टाइम अपने बच्चों को दो. लॉन्ग डे देन. तो सोते कब आप? It varies. I try and sleep by like 10 and 11 के बीच में. But अक्सर like closer to 12 हो जाते हैं. Because I also want to like unwind ना, like मेरा दिन खत्म, मतलब unwind, make my task sheet, like talk to my husband. Sometimes I don't get to talk to him at all. Like वो सारी चीज़ें. So वो कभी कभी winding down takes a little longer. But I try कि 10 or 11 के बीच में. So you sacrifice your sleep over your work and your kids. Yeah, but sleep I think 5-6 hours is enough. अच्छा. I don't think it's a good पाकिस्तानी thing. वुमन की थोड़ी ज़्यादा होती है. I think यार आइडियल तो यही है कि आप 7-8 घंटे सो. But I think bodies पे used to be हो जाती है. Used to. It's not a good thing. It's not something I recommend. But आपको चूज करना होता है. Like मैंने अपनी सोशलाइजिंग भी सैक्रिफाइस की हुई है. I don't socialize at all now. पहले मैं बहुत सोशल थी. अच्छा, ये जो नए नए इश्यूज आते हैं या जो भी न्यू टॉपिक्स होते हैं, कैसे आते हैं? लाइक somebody you read through something या I read, I talk to people, mothers. नहीं, you said कि socializing कम करती हैं, so I was just wondering यार कैसे? I don't like socialize with friends, लेकिन स्केरी अम्मी पे तो मेरी हर वक्त सोशलाइजिंग होती है. तो जनरली दीज इश्यूज कम फ्रॉम मदर्स. लाइक वो खुद बता रही होती हैं ये मसला है, आप इस टॉपिक पे बात करें, आप इस टॉपिक पे बात करें. कभी कभी मुझे खुद जो इश्यूज फील हो रहे हो मैं उन पे भी बात करती हूँ. आई एम ऑलवेज, हमेशा मैंने अपने कान खुले रखे होते हैं. कभी कोई बच्चा भी कुछ कह देता है, हमेशा माशाल्लाह लाइक टॉपिक्स की तुम्हारे पास लिस्ट है. Almost 300 posts every day. आई थिंक मोर. अच्छा. या I think like 1500-1800 भी होती है. Really? Yeah, जब कॉन्टेस्ट चल रहे हो, it's insane. Okay. किस चीज़ में सबसे ज़्यादा सेटिस्फाइड खुद को फील किया? कोई ऐसा टॉपिक चला हो, कोई ऐसा इशू चला हो, and you felt? I think when I hear about the impact Scary Ammi has had, when like mothers tell me कि उनकी मदरिंग बेहतर हो गई है, उनका तरीका बेहतर हो गया है, उन्होंने कुछ सीखा है, उन्होंने अपनी हेल्थ के बारे में सीखा है, उन्होंने कुछ काम बेहतर किया है. So that makes me feel very happy. Okay. Yeah. Okay. Any message before you go, Aishnaz? What I would say to everybody is कि as women हम बहुत like अपने आप को sacrifice करने का, हमें लगता है कि हमारा ज़िंदगी में जो काम है ना वो है कुर्बानियाँ देना, मियाँ के लिए, बच्चों के लिए, बाप के लिए, भाई के लिए. And I feel कि ये हमें attitude जो है ना ये change करना है. Because अगर आप अपने आपको फ्रंट एंड सेंटर नहीं रखोगे, अगर आप अपने आप को वो अपॉर्चुनिटीज़ नहीं दोगे, मतलब वो मौका नहीं दोगे ज़िंदगी में जो आपका राइट है, तो फिर ये सैक्रिफाइस और कुर्बानी की जो साइकिल है ये चलती रहेगी. फिर आप अपनी बेटी के साथ भी यही करोगे, फिर वो अपनी बेटी के साथ भी. तो मैं रानिया को रोज़ कहती हूँ कि मैं आपके ऊपर इतनी मेहनत इसलिए नहीं कर रही कि आपने कॉम्प्रोमाइज़ करना है ज़िंदगी में. मैं इसलिए कर रही हूँ बिकॉज आपने एक चैम्पियन बनना है. एंड दिस इज़ द मैसेज वी नीड टू गिव आवर डॉटर्स. भाई क्यों उनको हमने इसलिए बिल्कुल नहीं पैदा किया और बड़ा किया कि वो कुर्बानियाँ दें. यस, एडजस्टमेंट्स करें, एडजस्टमेंट्स आदमी भी करते हैं, औरतें भी करती हैं, लेकिन कुर्बानी क्यों दें? लाइक किसी और की खुशी के लिए क्यों? उनकी खुशी उतनी ही इम्पॉर्टेंट है. सो आई फील कि ये जो सेल्फ हमें लगता है ना कि जो सैक्रिफाइस करते रहो, क्यों? हम बिल्कुल एडजस्टमेंट्स करें, अंडरस्टैंडिंग के साथ काम करें. बट कुर्बानी देना बिल्कुल एक औरत का काम नहीं है, ना एक माँ का काम है, ना एक बेटी का काम है. सो ये मेंटालिटी को अगर हम कम से कम करते हैं और अपनी बेटियों को हम यही कहें कि आपको हम कॉम्प्रोमाइज़ के लिए नहीं बड़ा कर रहे हैं, आपको हम चैम्पियंस
بننے کے لیے کر رہے ہیں. سو میں تو یہی میسیج دیتی ہوں رانیہ کو, اینڈ آئی ہوپ وہ بھی آگے اپنی بیٹی کو یہی میسیج دے. بیوٹیفل. سیریسلی ہم اپنے بچوں کو یہی سوچ کے بڑا کرتے ہیں کہ جی ان کی شادیاں کرنی ہیں, اور ان کے مائنڈ میں بھی یہی ڈال دیتے ہیں. وہ بھی بچپن سے انتظار کر رہی ہوتی ہیں کہ میں اپنی شادی پہ یہ پہنوں گی, یہ کروں گی. دس از ویری رانگ. شادی از پارٹ آف لائف, بٹ اٹس ناٹ دا مین تھنگ آف Absolutely. لائف. So good to have you here, Aisha. Thank you so much for being here. اور آپ سے ملتے رہیں گے. Definitely. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, viewers. I hope you like the show.